बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ वन और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फ़िकार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। सबसे पहले आपको हम खबर देंगे, हुकूमत ने तमाम दरामदी लग्जरी आइटम्स पर पाबंदी लगाने का फैसला कर लिया है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है कि दरामदी गाड़ी, मोबाइल फ़ोन्स, ड्राई फ्रूट, क्रॉकरी, शूज़, इम्पोर्टेड फर्नीचर, मेकअप सामान, शैम्पू और फिश, फ्रोजन आइटम्स, डेकोरेशन का सामान समेत दीगर चीज़ों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। उन्होंने कहा कि IMF मुआहदे पर इमरान खान ने दस्तखत किए। IMF शराइत की वजह से आज महंगाई है, मुल्क में एमरजेंसी सूरत हाल है, पाकिस्तानियों को कुर्बानी देना होगी। ये जो 90 दिन में करप्शन खत्म करने आए थे, उन्होंने करप्शन के जरिए पाकिस्तान के अंदर महंगाई में इजाफा किया। कार्टल्स और माफियाज और इंपोर्टेड हुकूमत ने 4 साल पाकिस्तान की अवाम को लूटा। IMF के मुआहदे पर पिछली हुकूमत ने दस्तखत किए, इमरान खान साहब ने उन शराइत पर दस्तखत किए जिसकी वजह से आज पाकिस्तान में महंगाई है। पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा तमाम गैर जरूरी लग्जरी आइटम्स को बैन किया जा रहा है। तमाम वो आइटम्स जो आम आवाम के इस्तेमाल में नहीं है, बल्कि वो लग्जरी आइटम्स हैं, वो नॉन एसेंशियल जिनको गैर ज़रूरी आइटम्स कहा जाता है, उसकी इंपोर्ट पर मुकम्मल बैन लगा दिया गया है। और इसके अंदर फूड आइटम्स हैं, इसके अंदर तज़ीनो आराइश की तमाम चीज़ें मौजूद हैं, इसके अंदर तमाम इंपोर्टेड गाड़ियां बैन कर दी गई हैं। आज मुल्क एक मुश्किल मरहले से गुजर रहा है और ये एक इमरजेंसी सिचुएशन है मुल्क के अंदर, और इस वक्त पाकिस्तानियों को कुर्बानी देनी पड़ेगी एक इकोनॉमिक प्लान के तहत। मार्च के लिए इस्लामाबाद का मौसम अच्छा हो गया। वफाकी दारुल हुकूमत में इंसानों का समंदर उमड़ कर आने वाला है। KP हाउस इस्लामाबाद में चेयरमैन PTI इमरान खान का नौजवानों से खिताब। उन्होंने कहा, कल मुल्तान में इस्लामाबाद मार्च से पहले आखिरी जलसा होगा। कल ही इस्लामाबाद मार्च की तारीख का ऐलान भी करूंगा। इंशाअल्लाह हमारी मंजिल करीब है। हम इलेक्शन चाहते हैं, हम इंपोर्टेड हुकूमत नहीं चाहते, हम आजादी चाहते हैं। इलेक्शंस के जरिए साफ और शफाफ इलेक्शन चाहते हैं, और जब तक हमें साफ और शफाफ इलेक्शन की डेट नहीं मिलेगी, इस्लामाबाद में ये अवाम का समुद्र नहीं जाने लगा जब तक डेट नहीं मिलेगी। सो सब जरा मुझे बताओ, तैयार हो आप? सब तैयार हो ना? तहकीकात में मुबैना हुकूमती मुदाखलत पर सुप्रीम कोर्ट ने हाई प्रोफाइल मुकदमात में प्रोसिक्यूशन ब्रांच में ताहुक्म सानी ट्रांसफर पोस्टिंग रोक दी। अदालत ने नैब FIA को कोई भी मुकदमा अदालती फोरम से वापस लेने से भी रोक दिया। चेयरमैन नैब, DG FIA, सेक्रेटरी दाखिला समेत दीगर को नोटिस भी जारी कर दिए गए। सुप्रीम कोर्ट का हुकूमती शख्सियात की जानिब से तहकीकात में मुबैना मुदाखलत पर आज खुद नोटिस केस। अदालत ने दौरान समाअत रिमार्क्स दिए कि रिपोर्ट्स के मुताबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ के खिलाफ तहकीकात करने वाले अफसरान तब्दील किए गए। DG FIA जैसे काबिल अफसर को हटा दिया गया। बताया जाए, हाई प्रोफाइल केसेस में अफसरान के तकर्रुर और तबादले क्यों किए गए। प्रोसिक्यूशन ब्रांच और प्रोसिक्यूशन के अमल में मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। अदालत ने प्रोसिक्यूशन ब्रांच के शफाफ और आजादाना काम को यकीनी बनाना है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने दौरान समाअत रिमार्क्स में कहा कि DG FIA डॉक्टर रिजवान को तब्दील कर दिया गया और बाद में उन्हें हार्ट अटैक हुआ। अदालत को इन मामलात पर तशवीश है। अदालत ने कहा कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ECL रूल्स में तब्दीली से 3000 अफराद को फायदा देते हुए नाम ECL से निकाले जाएंगे, जिससे कानून की हुक्मरानी पर असर पड़ेगा। अदालत की ये कार्रवाई किसी को मुल्ज़िम ठहराने या किसी को शर्मिंदा करने के लिए नहीं है, बल्कि निजाम और कानून की हुक्मरानी को बचाने के लिए है। चीफ जस्टिस ने कहा कि खबरों के मुताबिक नैब का फौजदारी मुकदमात में रिकॉर्ड गुम होने की खबर है। अदालत ने गुज़श्ता 6 माह में FIA में ट्रांसफर पोस्टिंग अफसरान को हटाने, तहकीकात और प्रोसिक्यूशन ब्रांच में तब्दीलियों, नैब की तहकीकाती और प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट में ट्रांसफर पोस्टिंग पर जवाब तलब करते हुए तमाम अफसरान को तहरीरी जवाब जमा कराने का हुक्म दे दिया। तो इसी पर तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से हाई प्रोफाइल मुकदमात में तकर्रुरियां तबादले रोकने का हुक्म बारिश का पहला कतरा है। इस हवाले से सो मोटो नोटिस और लार्जर बेंच के अहकाम खुशाइंद है।
تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے اسلام آباد لے چلتے ہیں جہاں پر وفاقی وزیر توانائی خرم دستگیر کی مصدق ملک کے ہمراہ نیوز کانفرنس جاری ہے. تو ہم مزید RLNG کے پلانٹس جو ہیں لوڈز ہیں وہ بھی خریدیں گے, مزید فرنس آئل بھی خریدیں گے تاکہ بجلی کی پیداوار جو ہے اس میں زیادہ سے زیادہ اضافہ کر کے ہم اپنی قوم کے لیے جو توانائی کی ضروریات ہیں وہ پوری کر سکیں. لیکن اس تمام میں ہمارے سامنے ایک اور بھی فوکس ہے جو آخری بات میں کہنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ ہمیں بجلی کی قیمت کو بھی کنٹرول میں رکھنا ہے, اور اس کی وجہ سے جو خسارہ پیدا ہوا ہے, اور آپ میں سے ماشاءاللہ بڑے سینئر جرنلسٹ یہاں موجود ہیں جو سرکولر ڈیٹ جو گردشی کر رہا ہے اس پہ بڑی گہری نظر رکھتے ہیں, تو اب وہ جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ جو آخری فگرز تھی وہ 2460 میگا واٹ تک 2460 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے, جو کہ مسلم لیگ نون نے جب حکومت اپنی مکمل کی اس سے کوئی 250% زیادہ ہے. تو وہ بھی ہمارے سامنے ہے. IMF کی جو نیگوسیشن اس وقت جاری ہیں دوحہ میں, اس میں بھی وزارت توانائی کا ایک بڑا کلیدی رول ہے. اس لیے میں نے کل ایک اپنی تعارفی میٹنگ جو IMF کے کنٹری ہیڈ ہیں جو اس وقت دوحہ میں موجود ہیں ان سے کی تھی, اور اس پر ڈسکشن کی تھی کہ یہ جو وسیع البنیاد جمہوری حکومت جس کی قیادت جناب شہباز شریف صاحب فرما رہے ہیں وہ اس معاملے میں انتہائی سنجیدہ ہے. جو مطلوبہ مہارت ہے اللہ تعالیٰ کے کرم سے وہ بھی موجود ہے, اور جو کوارڈینیشن چاہیے وزارت پیٹرولیم اور وزارت خزانے کے ساتھ وہ بھی موجود ہے. ہم اپنی پوری توانائی اور پورے ولولے کے ساتھ کوشش جاری رکھے ہوئے ہیں کہ پاکستان کے مالیاتی معاملات, پاکستان کی توانائی کے معاملات, ان میں ایک توازن اور تسلسل, میں پھر دوہرایا, ہمیں توازن اور تسلسل کی طرف ہم جانا چاہتے ہیں تاکہ ایک پریڈکٹیبلٹی آئے پاکستان کی انرجی سپلائی میں بھی, اور ساتھ ہی جو ہمارے پبلک فائنانسز ہیں ان میں بھی بہتری آئے. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. سینیٹر ڈاکٹر مصدق ملک. بہت شکریہ جی. میں آپ کے سامنے اس وجہ سے آج آپ کو تکلیف دی ہے کہ آج میں دوپہر میں کچھ پریس کانفرنسز دیکھ رہا تھا, تو وہ پریس کانفرنسز سننے کے بعد مجھے ایسا لگا کہ ہم کم از کم 2.5-3 سال سے حکومت میں ہیں. اس وجہ سے وہ تمام لوگ جو 4 سال تک حکومت میں رہے ہیں وہ آج ہمارے حکومت میں آنے کے 4 ہفتے یا 5 ہفتے کے بعد اپنے ہی وقت کی تمام جو کی ہوئی چیزیں ہیں ان پہ سوالات اٹھا رہے تھے. کوئی بھی چیز ٹھیک کرنے کے لیے آپ بتائیے 4 ہفتے, یعنی ہمیں اپنی منسٹری سنبھالے 2 ہفتے, غالباً 2 ہفتے ہوئے, 2.5 ہفتے ہوئے, تو وہ تمام کارکردگی جس کے ذمہ دار وہی وزیر تھے جو براجمان تھے ان وزارتوں پہ, آج سوالات پوچھ رہے تھے ایسے جیسے ہم 4 سال سے منسٹریز چلا رہے ہیں اور وہ اپوزیشن میں بیٹھے ہیں. تو خیر مجھے حیرت ہوئی, تو میں نے سوچا کہ آج آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں. تو میں آپ کو یاد کروانا چاہتا تھا وہ وقت 2013 کا جب اس ملک میں شہری علاقوں میں 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی اور دیہی علاقوں میں 16 سے 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی, اور ہم نے پھر 2018 تک 11,000 میگا واٹ سے زیادہ بجلی لگانے کے بعد لوڈ شیڈنگ 0 کر دی تھی. اور اس کے بعد آپ کو بتایا خرم دستگیر صاحب نے کہ صرف ایندھن نہ فراہم ہونے کی وجہ سے 8,900 مختلف دنوں میں مختلف نمبرز تھے, 9,000 میگا واٹ تک بجلی بند رہی ہے, جس میں بڑی جو اس کی وجہ تھی وہ ہمارے کارخانوں کو جس ایندھن کی ضرورت تھی وہ نہ ہونا سب سے بڑی وجہ تھی, جس کی وجہ سے لوگوں کو لوڈ شیڈنگ ہوتی رہی. آپ کو میں کچھ ایگزامپلز دیتا ہوں. نومبر کے مہینے کے اندر ہمیں 400 MMCFD گیس چاہیے تھی. اب جن کو MMCFD نہیں پتا وہ چھوڑ دیں اس بات کو, 400 سمجھ لیجئے ہمیں چاہیے تھی, اور اس وقت 200 گیس کے یونٹ اور 260 خریدے گئے, 265 خریدے گئے. باقی کیوں نہیں خریدے گئے کسی کے پاس اس کا جواب نہیں ہے. دسمبر کے مہینے میں ہمیں ضرورت تھی 475 کی اور 255 خریدے گئے. باقی کیوں نہیں خریدے گئے کسی کے پاس جواب نہیں ہے. جنوری کے مہینے میں 510 MMCFD کی ہمیں ضرورت تھی اور 134 خریدے گئے. کتنی ضرورت تھی؟ 510 کی, خریدے کتنے گئے؟ 134.
باقی کیوں نہیں خریدے گئے کسی کے پاس جواب نہیں ہے. ضلع شیرانی کے کوہ سلیمان کے جنگلات میں لگی آگ بے قابو ہو گئی. ڈپٹی کمشنر شیرانی کے مطابق آگ سے جھلس کر 3 افراد جاں بحق جبکہ 3 زخمی ہو گئے. پاک فوج کا ہیلی کاپٹر بھی آگ بجھانے میں